बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। पाक अफगान बॉर्डर क्लैशेस के बाद क्या अफगान मुहाजिरीन के इनखला में कोई कमी या इसके ऊपर कोई असरात पड़े हैं, इसके ऊपर आज की इस वीडियो में बात करेंगे और साथ साथ मुख्तसरन हम बात करेंगे बॉर्डर की सूरत हाल के ऊपर और इसके अलावा जो अफगान मुहाजिरीन की वापसी है उसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन आगे चलने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली जो मजीद वीडियो से वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। पाकिस्तान से जैसे कि आपको पता है कि दूसरा फेज 2025 में शुरू हुआ, जहां अफगान सिटीजन कार्ड होल्डर्स और प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड होल्डर्स की पाकिस्तान में रहने की मुद्दत खत्म हो जाती है और उसके बाद उनकी इनखला के हवाले से हुकूमत एक वाज़ह जो मौक़िफ़ है वो अपना सामने रखती है कि अब जो अफगान बाशिंदे पाकिस्तान में मुकीम है उनकी पाकिस्तान में रहने के जो तमाम तर जवाज़ थे, जो तमाम तर वजूहात थी वो ख़त्म हो चुकी हैं। जिसमें सबसे पहला और सबसे जो जरूरी है वो अफगानिस्तान में जो खाना जंगी की सूरत हाल रही थी वो थी, जिसकी वजह से पाकिस्तान ने इनको अपने मुल्क में रहने की, बसने की या इनको पनाह देने के लिए लाखों की तादाद में अफगान मुहाजिरीन की जो उस वक्त में वो अपनी सरजमीन छोड़कर भाग रहे थे तो उनको यहाँ पर पनाह दी। लेकिन अब पाकिस्तान ने जब मुतादिद बार अफगान तालिबान हुकूमत को एक मुतालबा रखा उनके सामने कि अपनी सरजमीन को इस्तेमाल ना होने दे, लेकिन जब उन्होंने इस चीज को मानने से बिल्कुल ही वो इनकारी नजर आए और उसके बाद पाकिस्तान के इंटरनल जब भी सिक्योरिटी सूरत हाल खराब हुई या कहीं पे दहशत गर्दी का हमला वाक़ हुआ तो वहां पर इलीगल अफगान इमिग्रेंट्स के भी होने के शवाहिद मिलते रहे, जिसकी वजह से ये इनखला जो है वो इस वक्त शुरू है। और अब जब ये अच्छा, इस सेकेंड फेज के जितने भी मरहले हुए हैं, जिसमें मैं आपको मुतादिद बार बता चुकी हूँ कि जो पहला मरहला था वो था मार्च में और 31 मार्च को जब उनकी मुद्दत खत्म हो गई थी तो यकुम अप्रैल से ऑनवर्ड जो था वो एक जो पहला मरहला था जिसमें पाकिस्तान ने अफगान सिटीजन कार्ड होल्डर्स और जो इलीगल या अनडॉक्यूमेंटेड अफगान इमिग्रेंट्स थे उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई करनी थी। लेकिन देखें कि जब भी एक जो फेज है वो खत्म हो जाती है और उसके बाद हुकूमत ने एक क्रैकडाउन का आगाज करना होता है तो बीच में कोई ना कोई ऐसी चीज आ जाती है जिसके बाद अफगान मुहाजिरीन की इनखला में वाज़े तौर पर हमें फर्क नजर आ जाता है कि अब अफगान मुहाजिरीन की जो इनखला है वो रुक गई है। और उसके बाद फिर जब वो शुरू हो जाती है तो फिर वो बहुत कम तादाद में मुहाजिरीन वापस जाने के लिए रजामंद होते हैं या उनको वापस जो है वो रजा कराना तौर पर भी जाते हुए नजर आते हैं। फर्स्ट फेज में, फर्स्ट मरहले में जब यकुम जो अप्रैल को हुकूमत ने कहा था कि इनके खिलाफ भरपूर क्रैकडाउन का आगाज किया जाएगा तो ईद आ गई, उसके बाद बड़ी ईद आ गई और उसके फौरी बाद पाकिस्तान और इंडिया की जंग जो है वो छिड़ गई, जिसके बाद एक अगेन उसमें एक बड़ा सा गैप जो है वो आ गया। एक ब्रीथिंग स्पेस जो है वो अफगान मुहाजिरीन को मिल गई कि वो वापस से यहाँ पे रह सकते हैं। फिर उसके बाद ये हुआ कि एक ऐसी जो मुतालबात सामने आए जिसमें ये एक इम्कान हुआ कि मुमकिन है कि इनको 6 महीने से लेकर या 1 साल की वापस से जो उनकी मुद्दत है उसमें तोसी की जाएगी। तो उसी कश्मकश में अफगान जो प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड होल्डर्स थे वो रजा कराना तौर पर वापस नहीं जा रहे थे और उसके बाद उनको मजीद जो 2 महीने की एक्सटेंशन यानी 30 से लेकर 31 अगस्त तक उनको एक और एक्सटेंशन जो है वो दी गई 2 महीने की। लेकिन अब जब सितंबर में हमें एक पीक नजर आया कि जो ग्राफ था वो बिल्कुल ऊपर जा रहा था कि अफगान मुहाजिरीन रजा कराना तौर पर भी और डिपोटेशन की शरह भी ज्यादा हो रही थी। और ये ना सिर्फ यूएनएचसीआर का डेटा बल्कि अफगान जो हुकाम है इमिग्रेशन उनकी जानिब से भी कहा गया कि सितंबर के फर्स्ट वीक से लेकर तकरीबन 20 से 23 सितंबर तक या अगर 30 सितंबर तक कभी के हैं तो वो ग्राफ जो है वो डेली बेसिस पर ऊपर जा रहा था, जिसमें तकरीबन डेली बेसिस पर रोजाना की बुनियाद पर पाकिस्तान से
ہزار تک افغان مہاجرین جو ہے وہ پر ڈے واپس جا رہے تھے، جس کے بعد صرف اس مہینے یعنی جو سپٹمبر کا مہینہ تھا اس میں صرف 2,60,000 سے زائد افغان مہاجرین واپس گئے، اور اس سے پہلے جو اگست کا مہینہ تھا اس میں بھی 1,40,000 افغان مہاجرین واپس گئے تھے، تو وہ بھی اگست کے جو تقریباً جو 20 تاریخ کے بعد سے ایک جو ہائپ تھا وہ اس میں ہمیں نظر آیا۔ لیکن اب دوبارہ سے جب پاکستان اور افغانستان کے بارڈرز کے اوپر کلیشز ہوئے اور بارڈر کے اوپر کشیدگی ہمیں نظر آئی ہے، تو اس کا جو امپیکٹ تھا، اس کا جو اثر تھا، وہ منفی اثر جو تھا وہ افغان مہاجرین کی انخلا پر پڑ چکا ہے۔ اس وقت بھی تورخم بارڈر، چمن، انگور اڈا، اسپن بولدک اور یہ تمام جو باب دوستی بارڈر، یہ تمام بارڈرز جو ہے وہ اس وقت بند ہے، کیونکہ پاکستان نے پاک افغان اس بارڈر کے اوپر جو کشیدگی تھی اس کے بعد واضح طور پر یہ کہا ہے کہ تجارت اور جنگ جو ہے وہ ایک ساتھ نہیں ہو سکتی ہیں۔ تو بارڈرز اس وقت بند ہے، کلیش چل رہا ہے، اور 48 گھنٹوں کا گزشتہ روز 6 بجے سے لے کر تقریباً 48 گھنٹوں کے لیے ایک سیز فائر کا معاہدہ جو ہے وہ کیا گیا تھا، اور اس سیز فائر کے معاہدے کے لیے بھی افغانستان کی سائڈ سے بھیک مانگی گئی تھی۔ ہم اس کو بھیک مانگنا ہی کہیں تو مناسب ہوگا، کیونکہ وہ سیز فائر 2 دن پہلے بھی جب انہوں نے اس فائرنگ کے سے پہلے جب 2 دن پہلے بھی کیا تھا تب بھی ان کی جانب سے ایک مطالبہ کیا گیا تھا، اور وہ اپنے مطالبے پہ پاکستان نے کیونکہ سیز فائر کے لیے وہ آمادگی ظاہر کی اور وہ کیا، لیکن پھر ان کی جانب سے رات کے اندھیرے میں ایک دفعہ پھر انہوں نے فائر جو ہے وہ کیا۔ تو یہ تمام تر چیزیں جو ہے اس وقت ڈائریکٹلی اس کا امپیکٹ جو ہے وہ جا رہا ہے افغان مہاجرین کی انخلا کے اوپر۔ جو رضاکارانہ طور پر جا رہے تھے وہ تو بالکل بھی نہیں جا رہے ہیں، اور جو کچھ علاقوں میں جیسے پنجاب میں گزشتہ روز میں نے ایک فگر دیا تھا کہ صرف 123 کو گرفتار کر کے ہولڈنگ سینٹرز جو ہے وہاں منتقل کیا گیا ہے، اسی طریقے سے اکا دکا کہیں اور سے گرفتاریاں کر کے ان کو ہولڈنگ سینٹرز میں رکھا جائے گا، جو ہولڈنگ سینٹرز آلریڈی ان کے لیے بنائے گئے ہیں، جہاں پہ فیسلٹیز ان کو پرووائڈ کی جا رہی ہیں اور بہترین فیسلٹیز جو ہے وہ ان کو دی جا رہی ہیں۔ لیکن اب اس کے بعد دوبارہ سے جو افغان مہاجرین کی جو انخلا ہے وہ اب دوبارہ سے اس حد تک جیسے سپٹمبر میں یا اگست کے اینڈ میں جس طریقے سے پیک جو ہے وہ چلی گئی تھی، تو وہ اب ہمیں نظر نہیں آ رہی ہے، کیونکہ اکتوبر کا یہ مہینہ تقریباً ہی اگر ہمیں پہلے جو 3 اور 6 مجھے ابھی بھی یاد ہے کہ 3 اور 6 جو اکتوبر ہے اس کا ایک ڈیٹا شیئر کیا تھا، اس کے بعد تورخم بارڈر کی، انگور اڈا کی، اور ان کی جو تفصیلات ہوتی تھی کہ ڈیلی بیسس پر آتے تھے وہ بھی نہیں آ رہے تھے۔ تو یہ جو صورتحال ہے وہ اس وقت بنی ہوئی ہے کہ ان تمام کلیشز کے اوپر، اور ویسے یہ بھی لگ رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں شاید وہ اس وجہ سے یہ اٹیک بھی کر رہے تھے، ایک تو انڈین انفلوئنس اس کے اوپر زیادہ تھا، اور دوسری جانب سے اس وقت انسانی بحران کو کسی نہ کسی طریقے سے روکنے کے لیے وہ شاید بارڈرز کو کلوز کرنا چاہ رہے تھے، لیکن اس کا نقصان پھر اگین جو افغان طالبان رجیم ہے ان کو ہو رہا ہے کہ وہاں پر اب جو تاجر برادری ہے وہ افغان سائٹ پہ وہ باہر احتجاج کے لیے نکل چکے ہیں، اور وہ اس بات پر احتجاج کر رہے ہیں کہ ان کی اس غلط جو فیصلے ہیں اور انڈیا کا ساتھ جو دے کر انہوں نے غلط فیصلے کیا ہے، اس کے بعد جو پاکستان کے ساتھ تجارت ایک دم سے بند ہوا ہے، تمام جو ٹریڈ جو زونز ہیں وہ بند کر دیے گئے ہیں، تو اس سے ان تاجروں کو نقصان ہو رہا ہے، تو وہ اب اپنی حکومت کے یعنی طالبان رجیم کے خلاف باہر نکل چکے ہیں، پروٹیسٹ کر رہے ہیں۔ تو اوورآل لے دے کے بات یہی ہے کہ اس وقت افغان مہاجرین کی انخلا بری طرح سے متاثر ہے، کیونکہ بارڈرز جو ہے وہ بند ہے، اور افغان پناہ گزین اب یہاں پہ نہ تو وہ رضاکارانہ طور پر جا رہے ہیں، اور اگر ڈپورٹیز ہیں تو ان کو ہولڈنگ کیمپس جو ہے وہاں پر رکھا جا رہا ہے۔ امید کرتی ہوں ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آ جاتی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، ساتھ کامنٹ سیکشن میں اپنے قیمتی آراء سے لازمی آگاہ کیجیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔